बहरूपिये को इस असम्बली का चीफ मिनिस्टर बना दिया, इस कौम के ऊपर ऐसे चोर डाकू को मुसलत कर दिया जो असम्बली से बाहर बैठ के आज भाषण देने के लिए। नाजी साहब, हमारी भड़ास से भड़ास, इसलिए हम किसी के मजारे नहीं है, फिर बैठ के कहते हैं उजरा सारे करप्शन पे लगे। मेरा तो दिल करे आज रहमत खालिक साहब आपको गैरत आनी चाहिए, अनवर साहब आपको गैरत आनी चाहिए, अपना अमजद साहब, इस्माइल साहब आप पीपुल्स पार्टी के वजीर हैं, आप चोर हैं तो आप चुपके से रहे। मनोज साहब का जवाब बिल्कुल सही है, अगर चोर नहीं है तो मुंह तोड़ जवाब दे उसको। मैडम सादिया साहिबा, आप डिप्टी स्पीकर हैं, गवर्नमेंट का हिस्सा है, आपका जवाब बनते है, देना कारी हफीज को जवाब, क्यों चुप हो? आए आप लोग मसलियत के शिकार हो तो अपनी लाइन वाजे कर दें। दूसरा, वो कहता है गुलबर तुम्हारी हैसियत क्या है? मैंने तो मुशर्रफ का मुकाबला किया, जब नवाज शरीफ अदालत में पेश हो रहे थे तुम अपनी गाड़ी छोड़ के कार में भाग गए थे, हम तुम्हें बहुत करीब से जानते हैं, इसलिए 23 साल इस पार्टी के अंदर मैं भी रहा, 23 साल, हमें पता है किसका कितना दिल गुर्दा है। इंतखाबी निशान शेर रखने से बंदा शेर नहीं बनता, या आप अगर बिल्ली के ऊपर शेर की खाल चढ़ा दे वो बिल्ली शेर नहीं बनती। हमने सब कुछ सहा है। और एक और बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इशारतन किनारतन बड़ी बातें होती हैं कि एस्टेब्लिशमेंट एस्टेब्लिशमेंट एस्टेब्लिशमेंट। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने रियासती इदारों के साथ एज होम मिनिस्टर के मैं बिल्कुल खड़ा हूँ, मैं राह के साथ नहीं खड़ा, मैं किसी और मुल्क की एजेंटी नहीं कर रहा। मैं अगर आज अपने इदारों के साथ खड़ा हूँ तो मुझे इस बात का फख्र है कि मैं फौज के साथ खड़ा हूँ, वो फौज जो सियाचिन के 23,000 के उस बुलंदी पे बैठी होती है तो आज हम सुकून की नींद सोते हैं। मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कहूँ, मैं हाजी गुलबर की हुकूमत का हिस्सा हूँ टीटीआई फॉरवर्ड ब्लॉक में, और दस्तूर अपनी रियासती इदारों के साथ मैं खड़ा हूँ। इस बात पे जो बंदा जो कैलकुलेशन करना चाहे वो उसकी अपनी मर्जी है। वो तस्वीर इससे हटके एक और बात साइलेंस प्लीज। एक और बात रहमान के पेज में है, देखो ख्वाहिशात के मुताबिक लोगों की करारदादें तस्लीम करें, उसको वोट करें, वो माहौल पहले बनाओ। मैं अपने दोस्तों से मुखातिब हूँ, नून और पीपी के दोस्तों से, बाखुदा वो माहौल पहले बनाओ, हमारा भी दिल जीतो। हम भी आखिर किसी न किसी सियासी नजरिए के लोग हैं। आपको पता है कि हर बंदा इस सियासी नजरिए के तहत इस छत के नीचे खड़ा होता है। जब आप हमें दीवार से लगाने की मुनाफिकत वाली साजिश करोगे तो फिर उल्टा ये भी सोचोगे कि आपके लीडरान को शमसलोन या फतुल्लाह या ज़ैद बकर वो खराज तहसीन पेश करे। मुझे नहीं अच्छा लगता कि मैं अनवर साहब की करारदाद के ऊपर आज ये बात भी कोट करूं। अनवर साहब मेरे लिए बड़े भाई ये भूल गए हैं, जब उस कुर्सी में बैठे थे अनवर साहब, इमरान खान साहब उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, उस वक्त कहा करते थे, मुझे याद है प्राइम मिनिस्टर से या अभी गवर्नमेंट से डिजाइन हुए थे, कहते हैं ये नशाई एक आदमी है, इसको गोली मार के खत्म करो। और आज वो अनवर साहब मुझे कहता है शहबाज शरीफ को वोट दो। भाईजान, इतनी सियासत सस्ती या नीलाम नहीं हो चुकी है सेवान के नीचे। हर बंदा अपना जमीर रखता है, फिर हमारे ऊपर इल्जाम लगाते हैं ये एजेंसीज के लोग हैं। आज वफाक में जो पीडीएम है, मैं जरा उनसे पूछता हूँ वो किसके कंधे पे चढ़ के आज वहां पे बैठे, जरा ये भी आज मैं चाहूंगा कि ये भी साबित करे। मेरा एक ही मकसद है, अपने रियासती इदारों को जब जरूरत आए तो जूते चाटो, जब जरूरत पूरी हो तो उनको मां बहन की गालियां दो। वोट को नारदों के इज्जत से लेके बूट को चाटने तक के सफर मुझे नजर। हम कोई यहाँ पे कोई आप समझे कोई इबादत के लिए यहाँ पे हम नहीं बैठे मस्जिद के अंदर कि हम सर मुझे पूरा सुनने दो सर, हम यहाँ पे मैं रिपीट करता हूँ, मैं को यहाँ पे इबादत के लिए नहीं बैठा कि मैं इमाम के पीछे पढ़ूं। ऑर्डर इन द हाउस। सुने यार मनोज साहब बात सुने जनाब स्पीकर, मैं किसी मस्जिद के अंदर नहीं हूँ या मैं इमाम बारगाह के अंदर नहीं हूँ, मैं एक असम्बली के अंदर हूँ। यहाँ पे मुख्तलिफुल ख्याल नजरियाती सियासी लोग हैं, यहाँ सियासी पार्टियों के अपने अपने लोग हैं। तो मुझे बाखुदा नहीं अच्छा लगता कि हुकूमती बेंच के ऊपर खड़े होकर अपने ही दोस्तों से यह रिक्वेस्ट करूं कि यार आप अपने सफों के अंदर इत्तेहाद पैदा करें, आप
آپس میں ایک پیج پہ رہے, ہم میڈیا میں کچھ اور اسمبلی میں آ کے ٹریجری بینچوں میں بیٹھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ایک ہی یونٹ ہیں. ہم ایک یونٹ ہیں تو ہم باہر جا کے گلبرگ کو ساتھ ڈیفینڈ بھی کریں, چاہے وہ امجد صاحب کریں اس لیے کہ آپ پیپلز پارٹی سے, اور غلام محمد صاحب نون لیگ سے, یا اپنا جے یو آئی سے ہمارے رحمت خالق صاحب ہیں, جو ان بینچوں میں آپ بیٹھے ہیں. اس بینچ کا کردار پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ ہر میڈیا ٹاک میں اپنے چیف منسٹر اپنی حکومت کو ڈیفینڈ کریں, نہ کہ حکومت کے خلاف آپ کچھ ڈائریکٹ نہیں انڈائریکٹلی بولیں, یا وہ اشارات وہ کنایات میں آپ یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں آیا کہ یہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کی پرو بنائی ہوئی ہے اور اس پہ آپ کا کوئی رول نہیں ہے, تو وہ بھی پھر واضح ہونی چاہیے. میں پھر سے کہوں گا منوا صاحب کی بات کو آن کرتے ہوئے کہ واقعی ہم گرانٹ انیٹ پہ چلنے والے غریب صوبے کے غریب ہیں, اور ہم بھی چاہیں گے فیڈریشن کے ساتھ ہمارا ایک اچھا تعلق ہو. فتح اللہ صاحب نے شاید بات کیا, میرے دوست منوا صاحب نے بات کی کہ جب شہباز شریف صاحب یہاں پہ آ رہے تھے ایز پرائم منسٹر کے, تو اس وقت بھی ہم شاید 3 ہی دوست تھے جنہوں نے خالد صاحب کو یہ کنوینس کرنے کی کوشش کی کہ ہم کم سے کم ایئرپورٹ جا کے پی ایم کو ہم ریسیو کریں گے. وہ جذبہ آج بھی ہمارے اندر ہے کہ ہمارے فیڈریشن سے جو آئے گا ہم اس کو ریسیو بھی کریں گے, گلگت بلتستان کے کلچر کے مطابق ہم ان کو ریگارڈ بھی کریں گے. لیکن اس دوران کچھ چیزیں ہاؤس میں ایسی سننے کو ملی, اور باہر چونکہ کشروٹ میں بیٹھا جو قاری صاحب ہے جو اس بوکھلاہٹ کے شکار ہے کہ وہ تیسرے یا چوتھے نمبر پہ جا کے کیوں آ رہے. چیف منسٹر جب تھے تو 18 سیٹوں کے ساتھ تھے یا 16 اگر میں غلط نہیں ہوں, تو اگلے الیکشن میں ان کی کارکردگی اور ان کی فرعونیت کا جب رزلٹ قوم نے انگوٹھے کے ذریعے سامنے رکھا تو وہ 2 سیٹوں پہ تھے, اور دونوں سیٹیں ان کی پارٹی کی سیٹیں نہیں ہیں. یہ غلام محمد صاحب شاید اٹھ کے گئے اور انور صاحب بھی نہیں ہے, یہ تو ان کی شخصیات کی پرسنالٹیز کی ہے. اٹ مینس کہ گلگت بلتستان سے جناب قاری صاحب نے اپنی پارٹی کا جنازہ ہی نکال دیا تھا, تانگا پارٹی تھی, اور دعوے کرتا ہے کہ میں نے اربوں نے خربوں کے پروجیکٹ یہاں پہ لائے. اپنے حلقے کے 10 مشیروں کو لگا کے آج حاجی گلبرگ کو بھاشن دیتا ہے کہ تم یہ مشیر مت لگاؤ, تم ہوتے کون ہو مشیر لگانے اور نہ لگانے کی بات کرنے والا. لگائیں گے ہم, اپنی مرضی کے فیصلے ہم کریں گے, ہم کا مطلب ٹریجری بینچ کے لوگ کریں گے. ایک بندہ اسمبلی کے اندر نہیں ہے اور وہ ہمیں بھاشن دیتا ہے کہ تم ایڈوائزر کو نہیں لو, جب تم اپنی خاندان کے اپنے حلقے کے 50 بندوں کو کمپنسیٹ کرتے تھے تو اس وقت تمہاری حکومت تھی. آج گلبرگ کی حکومت ہے, گلبرگ کی ٹاپ ٹو باٹم مرضی ہے, شمس لون کی مرضی ہے, امجد صاحب کی مرضی ہے, فتح اللہ صاحب کی مرضی ہے, جو ہمارا دل کرے ہم اس کو مشیر بھی لیں گے, کوارڈینیٹر بھی لیں گے. ہمیں قاری کے ڈکٹیشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ ڈکٹیشن کشروٹ میں چند لوگ جو آپ کو پیر مانتے ہیں ان کو بھاشن سنایا کرو. ہم سب لوگوں کے ووٹ سے اسے بیوان کے اندر آئے ہوئے, ہم کسی کے مزارے نہیں ہیں. اگر کسی کے مزارے کوئی سمجھتا ہے تو وہ اپنی طبیعت صاف کرے. جناب والا, پھر یہ قاری صاحب حاجی گلبرگ کے اوپر جو ایک انتہائی خاندانی شریف النفس ایک شخصیت ہے, شخص نہیں شخصیت ہے, اس کے بارے میں جو الفاظ کا انہوں نے استعمال کیا ہے, دودھ بننا چاہے اس قاری صاحب کو کہ اللہ نے اس کو پتہ نہیں اس کرسی پہ کیسے بٹھایا. خدائی قسم میرا گلہ تو آج اللہ کی ذات سے, ایسے کم ظرف کم چھوٹی ذہنیت کے لوگوں کو ایسے بڑے مرتبے سے اللہ پاک نوازتا ہے. اللہ تمہاری قدرت, اللہ پاک آپ کی شان کو سلام ہو. خدا کی قسم